प्रॉपर्टी न्यूज, तामीर से तकमील तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी न्यूज़ और मुझे कहते हैं शुमाइला न्याज़। और आज मेरे चेहरे की मुस्कुराहट देखकर मैं इतना ही सिर्फ कह सकती हूँ कि ज़िंदगी में बहुत कम शख्सियात ऐसी होती हैं जिनको देखकर आप वाकई में मुतासर हो जाते हैं और ज़्यादा बोलने वाले लोग उनके सामने बोल नहीं पाते। और आज मेरा भी कुछ ऐसा ही आलम है, लेकिन मैं देर नहीं लगाऊंगी तारुफ में। नाम मैं बताती चलूँ कि मोहम्मद असलम राव साहब आज मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि प्रेसिडेंट हैं मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम चूँकि इंटरव्यूज़ करते हैं कारोबारी शख्सियत के जो कि प्रॉपर्टी से मुंसलिक लोग होते हैं, लेकिन इनका इंटरव्यू करने से पहले मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी कि मुझे कहीं से किसी भी तरह से ये लगा नहीं कि ये प्रॉपर्टी के काम से मुंसलिक हैं, बल्कि इनको कहा जाए कि ये अदीब हैं या कोई शायर हैं। कोई भी इनसे बात करेगा तो इनकी बातों के अंदर जो है ना वो मगन होता चला जाएगा। सर, सबसे पहले तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगी कि जो आपकी सोसाइटी है, अगर किसी से कहा जाए कि जी आप किस सोसाइटी में रहते हैं, आप कहाँ रहते हैं, तो वो इतना लंबा नाम आपकी सोसाइटी के बारे में बताएगा। ऐसा क्यों? इतनी बड़ी एब्रीवेशन क्यों है आपकी सोसाइटी की? देखिए, मैंने तो सोसाइटी ज्वाइन की 2010-11 में, जबकि सोसाइटी कायम हुई थी अकॉर्डिंग टू माय इंफॉर्मेशन 1988 में गालबन। तो अब उस वक्त तो जिन्होंने भी इसका नाम रखा, नाम तो रखने वालों में मैं शामिल नहीं हूँ, लेकिन अगर अब देखा जाए, बेशक ये लंबा नाम है, लेकिन ये आज एतमाद की ऐसी अलामत बना हुआ है कि न सिर्फ इस्लामाबाद रावलपिंडी में, पूरे मुल्क में और बैरून मुल्क। तो ये एतमाद आपने बहाल कैसे किया है? डिलीवरेंस से हमने डिलीवर किया और क्वालिटी डिलीवर की। सबसे बड़ा एरिया नेशनल पुलिस फाउंडेशन ने डेवलप किया है। आपको एक विजिबल डिफरेंस नज़र आएगा जो मल्टी सोसाइटी ने डेवलप किया है और जो बाकियों ने डेवलप किया। क्या आप समझते हैं कि जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है उसमें कोई शख्स आम जो इतना कमाने वाला नहीं है, क्या समझते हैं कि वो F11 में या F10 में या F6 में अपना घर बना सकते हैं? नो। तो उसके लिए फिर मल्टी गार्डन्स जाना चाहिए। देखें ना, ये जो स्कीमें बनी जोनिंग, पहले इससे पहले जो ICT इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी कहलाती है, इसमें CDA के अलावा कोई और डेवलपमेंट नहीं कर सकता था। आप ये देखें कि हमारी जो इस वक्त 22-23 करोड़ की आबादी है, इसमें तमाम लोग, हर आदमी के पास घर नहीं है। जितनी भी फैमिलीज़, अगर फैमिली का हिसाब लगाया जाए तो 22 करोड़ की आबादी में तकरीबन मेरा ख़्याल है 8-9 करोड़ फैमिली बनती हैं। अगर 4-5 आदमियों की आप एक फैमिली कंसिडर करें तो 9-10 करोड़ की तो फैमिलीज़ बन जाती हैं। 9-10 करोड़ घर हमारे पूरे मुल्क में नहीं है। अब आप अगर ये एक्सपेक्ट करें कि गवर्नमेंट उनको 9-10 करोड़ घर प्रोवाइड कर देगी, जस्ट नॉट पॉसिबल। तो अभी जो गवर्नमेंट ने ऐलान किया था पहले घर देंगे जी, 50 लाख घर बना के देंगे, उस हवाले से अच्छा स्टेप है, बहुत अच्छा स्टेप है कि चलो कम से कम एक बिगनिंग तो है ना। लेकिन अच्छा बेहतर होता कि अगर इसको वो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन के साथ कोई प्रोग्राम चलाते तो मेरा ख्याल में ज़्यादा जल्दी और ज़्यादा कामयाब होता। इस हुकूमत ने जो रियल एस्टेट के हवाले से इस्लाहात की हैं, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? टैक्स छूट भी दी गई है प्रॉपर्टी के हवाले से, आप मुत्तफिक हैं? आप समझते हैं कि मौसर? यस, बहुत बड़ा स्टेप है, बहुत बड़ी फर्क पड़ा है मार्केट में, बहुत अच्छी रिलीफ है। फर्स्ट टाइम किसी गवर्नमेंट ने सोचा है इस सेक्टर के लिए और इस सिलसिले में। लेकिन इसके बावजूद मार्केट में उतनी तेज़ी तो नहीं है प्रॉपर्टी को लेकर। इसमें जो रिलीफ ज़्यादा मिली है वो मिली है बिल्डर्स को। अच्छा। ये जो कंस्ट्रक्शन करते हैं, जो है हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, प्लाजा वगैरह, उन्हें मिली है रिलीफ ज़्यादा। लेकिन जो प्लॉट्स ख़रीदते हैं, बेचते हैं, घर बनाते हैं, उन्हें रिलीफ नहीं है। रियल एस्टेट के हवाले से 1947 से लेके 2020 तक किसी गवर्नमेंट ने आज तक इसके बारे में कुछ नहीं सोचा। सर, मैं अगला सवाल ये करना चाहती हूँ, आपके पास इंटरव्यू से पहले एक शख्स आया और उसने आपसे कुछ पूछा, तो आपने उनसे कहा कि नक्शे ते तो चीज़ चंगी लगती है पर मौके ते वेखिए तो कुछ और ही होता है। वो रीज़न मैं बता दूँ, वो खुदा न खास्ता उसका मतलब आप उस सेंस में ना लें। देखिए, इस्लामाबाद का जो एरिया है ना, इसमें सारी जगह अनइवन लैंड है। पुठवार का इलाका है, इवन लैंड नहीं है।
اب ہوتا یہ ہے کہ نقشہ تو آپ جو دیکھ رہے ہیں اس میں بڑی خوبصورتی سے ہر چیز نظر آ رہی ہے, گرین بیلٹ آ رہا ہے, ہاں ہر چیز نظر آتی ہے, لیکن جب آپ موقع پہ جائیں ہو سکتا ہے آپ کا پلاٹ جو ہے گہرائی میں ہو, ڈپریشن میں ہو, کھڈا ہو وہاں پہ, تو اب اس کی ویلیو تو پھر وہ نہیں ہوگی جو ایک لیول پلاٹ کی ہوتی ہے. یہ شعبہ بدنام کیوں ہوا؟ بنیادی طور دیکھیں, جہاں تک سوال ہے ریئل اسٹیٹ کے شعبے کا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ شعبہ اگر مورلی دیکھا جائے تو اس سے اچھا شعبہ کوئی نہیں ہے کہ آپ کسی کو چھت پرووائڈ کر رہے ہیں, گھر دے رہے ہیں. جس شخص کے پاس اپنا گھر ہوگا اس کی کانفیڈنس لیول ہی ڈفرینٹ ہوگا, اور جو کرائے کے گھروں میں آگے پیچھے دھکے کھا رہا ہوگا وہ بیچارہ, اس کا کانفیڈنس لیول اور ہوگا. شعبہ انتہائی بہترین ہے, بہت اچھا ہے, بٹ انفارچونیٹلی اب تک جو اس میں ہوا وہ یہی ہوا جو آپ نے فرمایا کہ لوگ گئے ہیں تو وہاں جگہ نہیں ہے, کسی سے اس لیے بھروسہ نہیں کرتے لوگ, اس لیے بھروسہ نہیں کرتے. وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ اتنا ہے, اور اتنے یہ فریکوینٹلی اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں تقریباً ہر شہر میں اس شعبے میں, کہ اس شعبے سے لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ کافی حد تک مجروح ہوا. اچھا راؤ صاحب, جس طرح سے انلیگل سوسائٹی ہوتی ہے, لیگل سوسائٹی, انلیگل اور فیک سوسائٹی کے اندر کیا فرق ہوتا ہے, اور اگر کوئی سوسائٹی بنتی بھی ہے تو اس کو کسی نہ کسی ہاتھ کی سہ تو ضرور ہوتی ہے اس سوسائٹی کو بنانے میں, تو ان کو کن لوگوں کی پشت پناہی حاصل ہوتی ہے کہ ان کو کہہ دیا جاتا ہے کہ جی آپ ڈیولپمنٹ شروع کریں, باقی کام ہم سنبھال لیں گے؟ دیکھیں جی, جو ہے نا اپنا اس میں دو قسم کے ہیں نا, ایک تو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں اور ایک پرائیویٹ ڈیولپرز ہیں. جو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کا تو آپ یہ دیکھیں گورنمنٹ کا یہ لا موجود ہے, اس لا کے تحت سوسائٹی نے ہر صورت چلنا ہوتا ہے. اچھا, اگر اس لا کو فالو کیا جائے پھر تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی فراڈ یا دھوکے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. دوسرے ہیں وہ جو پرائیویٹ ڈیولپرز ہیں. پرائیویٹ ڈیولپرز کے لیے کوئی ایز سچ ہارڈ اینڈ فاسٹ کوئی رولز ریگولیشنز ہوتے نہیں ہیں. ہمارے ہاں جو سوسائٹیز ہیں یہاں اس وقت جو ایز فار ایز آئی ریکال اسلام آباد کے ایریا میں غالباً 64 ہیں ٹوٹل. اب 64 میں سے جنہوں نے ڈیلیور کیا ان کی تعداد 6 یا 7 سے زیادہ نہیں ہے. اب باقی جگہوں پہ پھر کیا ہوا, لانچ کی اسکیم, ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں, زمین لے نہیں پائے, لوگ غائب ہو گئے. اب جہاں جن کے انویسٹمنٹس ہوئی ہیں وہ بیچارے پھنسے ہوئے ہیں, اب وہ دھکے کھا رہے ہیں, کبھی کہیں کسی ایک فورم پہ کہیں دوسرے فورم پہ. پرابلم یہ ہوتی ہے اس میں جو سب سے اہم چیز ہے کوئی بھی اسکیم لانچ کرنے میں, وہ ہے ایکوزیشن آف لینڈ. زمین کا خریدنا اور لینا سب سے مشکل کام ہے. جو یہاں پہ انہوں نے پہلے لاء میں یہ تھا کہ اگر آپ کے پاس 400-600 کنال زمین ہے آپ اسکیم لانچ کر دیں. اب جو اسکیمیں فیل ہوئیں ان کی ریزن میں بتا دوں, حالانکہ میں نہیں سمجھتا کہ ان کی نیت خراب ہوگی, لیکن سرکمسٹانسز ایسے پیدا ہوئے کہ دے جسٹ کوڈنٹ ڈو اینی تھنگ, کہ انہوں نے 400-600 لے کے سوسائٹی یا اسکیم لانچ کرنے کی اجازت جیسے ہی حاصل کی تو اب اس ایریا میں انہوں نے لانچ کر کے لوگوں کے پیسے تو لے لیے, ایک لے آؤٹ پلان پہ ان کو پلاٹ نمبر بھی الاٹ کر دیے, اور اس وقت جو انہوں نے کاسٹ ورک آؤٹ کی پر پلاٹ, وہ جو 400 یا 600 کنال زمین خریدی تھی اس کو بیس بنا کے انہوں نے کاسٹ بھی ورک آؤٹ کر لی, اور اس کاسٹ کی بنیاد پہ لوگوں سے پیسے لے لیے. جب وہ مزید زمین خریدنے گئے تو وہاں کے لینڈ اونرز کو پتہ چلا جی یہاں تو اسکیم بن رہی ہے, لانچ ہو رہی ہے, انہوں نے اپنی ڈیمانڈ جو ہے وہ بڑھا دی, اور وہ ڈیمانڈ اس حد تک بڑھا دی ان پرپورشنیٹ کہ وہ خرید ہی نہیں پائے اور وہ اسکیم لانچ نہیں کر پائے. اور پھر جب پریشرز پڑے دائیں بائیں سے تو دین دے کولیپس کر گئے اینڈ دے اسکیپڈ فرام دا سین. ایگزیکٹلی. اچھا, ہمارے متعدد انٹرویوز میں سی ڈی اے کے ادارے پہ بہت تنقید کی گئی ہے کیونکہ آپ بھی اس کام سے منسلک ہیں. کیسا تجربہ رہا ہے آپ کا سی ڈی اے کے ساتھ؟ کیا سمجھتے ہیں سی ڈی اے کا ادارہ رشوت کے بغیر کام کرتا ہے؟